अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़िर। एक मरतबा फिर हम आउटडोर आ चुके हैं और जैसा कि हमारे नाज़रीन की ख्वाहिश थी कि सोलर पैनल्स के अलावा दीगर सोलर प्रोडक्ट के हवाले से भी अपडेट्स हमें दिए जाएं, तो उसके लिए हमारी कोशिश होती है कि फ़ील्ड में जाके किसी न किसी अथेंटिक डीलर के साथ वीडियो की जाए जो अच्छी शोहरत के हामिल और अच्छा सामान रखते हों। तो इस वक्त हम मौजूद हैं मुल्तान में आरिफ इलेक्ट्रॉनिक्स पर और हमारे साथ मौजूद हैं माजिद भाई। और माजिद भाई से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि आज हमारे नाज़रीन को कौन सी नई प्रोडक्ट वो मुतारफ़ करवा रहे हैं जो उनके लिए ड्यूरेबल भी है, इकनॉमिकल भी है और यूज़ेबल भी है। तो आज हमारी जो वीडियो है वो ख़ास तौर पर इन्वर्टर के हवाले से है और टाइगर कंपनी का एक इन्वर्टर है। इसकी मज़ीद स्पेसिफिकेशन और सूरत हाल, कीमत, इसकी परफॉर्मेंस जानेंगे माजिद भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह पाक का करम, आप सुनाइए कैसे हैं? अच्छा ये बताएं माजिद भाई कि ये टाइगर कंपनी का कौन सा इन्वर्टर है? सर ये टाइगर कंपनी का पीवी इन्वर्टर लॉन्च किया है। अच्छा। आजकल आपको पता है लोग हाइब्रिड से पीवी की साइड पे जा रहे हैं, कम रेंज की तरफ। तो मार्केट में आजकल आपको पता है लोकल इन्वर्टर ही तकरीबन पाकिस्तानी मेड ही आपको मिलेगा। तो वाहिद इन्वर्टर जो है टाइगर कंपनी ने लॉन्च किया है, ओरिजिनल चाइना मेड, सही। यानी कंप्लीट असम्बल चाइना से हो रहा है ये। अच्छा रोको ये नहीं कि सीरीज ये में। मुकम्मल तौर पर चाइना असम्बल्ड है, जी जी रोको सीरीज़ टाइगर में जी जी। और PV 14,000 प्लस, ये 14,000 मॉडल है T 14,000 प्लस इसका मॉडल है। और और PV पीवी कितनी है? 15,000 है। और ये कितने किलोवाट का है? सर ये 10 किलोवाट में ये 10 किलोवाट में और मुकम्मल तौर पर चाइना असम्बलिंग है। चाइना समझ। अच्छा अगर हम देखें उस लिहाज से कि इससे पहले जो इन्वर्टर्स से नाज़रीन, थोड़ा सा मैं वजाहत भी कर दूं, इससे पहले जो मकामी तौर पर असम्बल्ड किए गए इन्वर्टर्स, PV इन्वर्टर्स के हवाले से हमने भी वीडियोस की। वो गुज़श्ता साल की टेक्नोलॉजी थी और हर साल टेक्नोलॉजी में कोई ना कोई जिद्दत, कोई ना कोई नई चीज़ आती है। उस वक्त के एतबार से और उस टेक्नोलॉजी के एतबार से वो एक अच्छा इंतखाब था। हम ये नहीं कहते, हम कंपनी को भी मेंशन नहीं करते, लेकिन बेहतर से बेहतर की जानिब इंसान कोशा रहता है। तो उस हवाले से ऐसे अफराद जिनके घर का लोड और डे टाइम का लोड जो है वो 10 किलोवाट या इससे थोड़ा कम है, उनके लिए ये एक आइडियल प्रोडक्ट है। और इस लिहाज से भी आइडियल है कि ये मुकम्मल तौर पर चाइना असम्बल्ड है और इसमें लोकल असम्बलिंग नहीं है। इसके हम आपको अंदरूनी साख्त भी दिखाएंगे। उससे पहले कंपनी का नाम मेंशन किए बगैर जो इससे पहले इन्वर्टर्स पाकिस्तान में दस्तयाब थे, PV इन्वर्टर्स ख़ास तौर पर, वो भी एक हमने यहाँ पर खोल के रखा हुआ है और वो भी आप उसकी फ़ोटेज मुलाहिज़ा कर रहे होंगे। ये जो पहली फ़ोटेज है ये PV इन्वर्टर की है जो पाकिस्तान असम्बल्ड था, और उसके बाद जो अब आपको फ़ोटेज दिखा रहे हैं ये फ़ोटेज है जो चाइना असम्बल्ड 10 किलोवाट का टाइगर सीरीज़ का, रोको सीरीज़ का जो इन्वर्टर है, T 14,000 प्लस। और इसकी PV 15,000 है, 15,000 है। यानी कि आप इससे 100% इस पर लोड डाल सकते हैं। और इसका मतलब ये है कि आप कम से कम 4 एयर कंडीशन आप इसमें चला दिन सकते के वक्त में बैक वक्त चला सकते हैं अगर आपने इसका PV लोड जो है वो पूरा रखा हुआ है। अच्छा, इसकी जो दीगर खसूसियात हैं उसके हवाले से हमें बताइएगा कि इसमें और क्या क्या खसूसियात सर इसमें इसके अलावा अक्सर पाउडर शेयरिंग आप कर सकते हैं। सर इस तरह बादल वगैरह आते हैं लोगों को फिर प्रॉब्लम होती है, तो कंपनी इसमें वाटर शेयरिंग की ऑप्शन दी है। और अगर घर में आपका ग्रीन मीटर आज तो वैसे आपको पता है नहीं तो लग नहीं रहे, पहले जो हैं अगर उन्हें ज़रूरत हो इस टाइम इन्वर्टर की तो उसमें पे आप नेट मीटिंग के तौर पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वो यानी 2 ऑप्शन इसमें दी गई, एक तो वाटर शेयरिंग है, दूसरा नेट मीटिंग की ऑप्शन दी गई है। नाज़रीन, बहुत सारे PV इन्वर्टर्स ऐसे होते हैं जो वापटा शेयरिंग की खसूसियात नहीं रखते, यानी मुकम्मल तौर पर ऑफ ग्रेड होते हैं। उसमें अक्सर प्रॉब्लम ये आता है कि गर्मी का वक्त है और आपके एयर कंडीशन ऑन हैं और जैसे ही बादल आएंगे एकदम लोड जो है वो बढ़ेगा और पीछे से आने वाला जो करंट है वो बादल के आने की वजह से सोलर पैनल जो हैं वो बिजली बनाना कम कर देते हैं, वो ड्रॉप होंगे जैसे ही वोल्टेज और करंट, उसके साथ ही आपका जो लोड है वो एकदम ट्रिप कर जाएगा और उसमें फॉल्ट का पड़ने का भी ख़दशा होता है। जो ऑफ ग्रेड मुकम्मल तौर पर जो PV इन्वर्टर्स होते हैं,
مگر اس انورٹر کی خصوصیت یہ ہے، یہ آپ کا آن گریڈ بھی ہوگا، یعنی کہ آپ اس میں وابٹا شیئرنگ کر رہے ہوں گے۔ اگر کسی وقت تھوڑی دیر کے لیے بادل آ جاتے ہیں آسمان پر اور جو سولر پینل سے آپ کو بجلی آنا کم ہو جاتی ہے، تو یہ وابٹا شیئرنگ کے ساتھ اس کو کمپیٹیبل کر لے گا، اور آپ جو ہیں اگر اپنے گھر میں آرام کر رہے ہیں یا اپنے دفتر میں سکون سے کام کر رہے ہیں تو آپ کے کام میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی، کوئی ہرڈل نہیں آئے گی، کیونکہ اس وقت ہمارے ملک میں شدید ہیٹ ویوز ہیں زیادہ تر علاقوں میں، اور اس وجہ سے جو ہے گرمی کی جو ایک لہر ہے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اگر آپ پی وی انورٹرز کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک بہترین انتخاب ہے۔ اور اچھا اس کی یہ بتائیے گا کہ ٹائیگر کے حوالے سے ہم چونکہ پہلے بھی کافی ویڈیوز بنا چکے ہیں، ان کی جو آفٹر سیل سروسز ہوتے ہیں اس حوالے سے ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، لیکن ہم بطور خاص اس انورٹر کے حوالے سے بات کریں گے تو آفٹر سیل سروس کی اس کی کیا صورتحال ہے؟ آفٹر سیل سروس اس میں آپ کو سب سے بڑی بات ہے جو وارنٹی ہے، وارنٹی 1 ایئر ملتی ہے آپ کو اس میں، صحیح۔ کہ 1 سال کی وارنٹی ہے، کوئی بھی ایشو آئے آپ تو کلیم کروا سکتے ہیں آپ۔ وارنٹی میں کنڈیشنز کیا ہیں؟ پارٹس یا سروس یا دونوں؟ کمپلیٹ 1 سال پارٹس کی وارنٹی ہے، جس میں پارٹس بھی آتے ہیں، سروس بھی آپ کی اچھا، آتی ہے۔ اگر 1 سال کے دوران اس میں کوئی پرابلم آتا ہے تو اس کی سروس اور پارٹس دونوں کمپنی کی رسپانسبلٹی ہوگی۔ صحیح، چلیں یہاں تک یہ بات ہوگی۔ اور اس کا ظاہر ہے اگر چائنا اسمبلڈ ہے تو اس کا پروٹیکشن لیول نسبتاً جو عام دوسرے انورٹرز ہیں پاکستانی انورٹرز ہیں، پاکستان میں اسمبلڈ ہونے والے انورٹرز ہیں، ان کی نسبت بہت بہتر ہوگا۔ جیسا کہ ناظرین اسکرین پر دونوں انورٹرز کا فرق دیکھ رہے ہیں کہ ایک پاکستان اسمبلڈ انورٹر ہے اور اس کے ساتھ یہ چائنا اسمبلڈ انورٹر رکھا ہوا ہے۔ ہم نے بطور خاص ریکویسٹ کر کے ان کو اوپن کروایا ہے تاکہ اس کے فرق کی وضاحت ہم آپ اپنے ناظرین کو کر سکیں۔ تھوڑا سا قیمت میں ڈفرینس آئے گا، وہ اس وجہ سے آئے گا، وہ معیار کی وجہ سے آئے گا کہ ایک ایسا انورٹر آپ لے لیں جو اوور لوڈ یا کسی بھی وجہ سے اس میں کوئی ایسا فالٹ آ جائے، اس میں خدا نخواستہ آتش زدگی یا اس قسم کی چیزیں ہو جائیں، اس کی نسبت اگر ایک ایسا انورٹر جو تمام اپنے جو حفاظتی معیار ہیں اس کے مطابق ہو تو جو ہے اس کی قیمت تھوڑی سی اگر زیادہ بھی ہو تو وہ اتنی بھاری نہیں لگتی جیسا کہ اگر ایک تھوڑا سا کم پروٹیکٹڈ انورٹر ہم لگا کر اپنے اس سولر انرجی سسٹم کو کسی خطرے سے دوچار کریں۔ اچھا یہ بتائیں، ساری باتیں تو ہو گئیں، سب سے اہم چیز ہوتی ہے کہ اتنی خصوصیات کے ساتھ جو انورٹرز ہو تو اس کی قیمت کیا ہوگی، کیونکہ جب اب 10 کلو واٹ کا انورٹر ہے، پی وی انورٹر ہے، جس میں آپ دن میں 4 ایئر کنڈیشن جو ہیں وہ لگاتار پورا دن آپ چلا سکتے ہیں اگر آپ کا پی وی لوڈ پورا ہے، جی تو اس کی قیمت جو ہے وہ کتنی ہوگی؟ سر یہ آپ کو مل جائے گا 75 کی رینج میں، 75,000۔ 75,000 میں، اور یہ T14000 پلس انورٹر ٹائیگر روکو سیریز کا، اور اس میں آپ کو بہترین پروٹیکشن لیول کے ساتھ، بہترین آفٹر سیل سروس کے ساتھ یہ انورٹر آپ کو جو ہے یہاں عارف الیکٹرانکس سے دستیاب ہوگا۔ اور اس کی جو مزید اس حوالے سے اگر آپ جاننا چاہیں گے تو کمنٹس میں جو ہیں آپ ہمیں سوال کریں گے تو ہم اس ٹائیگر کمپنی کے جو ایکسپرٹس ہیں ان سے وہ جواب لے کر آپ کی خدمت میں پیش کریں گے جو آپ کے تحفظات ہوں گے۔ ہمارا مقصد پوری نیک نیتی کے ساتھ کسی بھی پروڈکٹ کو آپ کے سامنے عیاں کرنا ہے۔ اور اس میں ڈفرینس کے حوالے سے ایک دفعہ تھوڑا سا ویڈیو کلوز کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ یہ دونوں کے سرکٹ ملاحظہ کر رہے ہیں اسکرین پر، اور دونوں کے سرکٹس میں آپ کو ایک واضح فرق نظر آئے گا کہ کس میں کتنی پروٹیکشن لگی ہوئی ہے، کتنی ریلیز ہیں، کتنے اس میں اضافی کیپیسٹر، ہیوی کیپیسٹر لگے ہوئے ہیں، تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ چیز کی کاسٹ اگر تھوڑی زیادہ ہے تو اس کا پروٹیکشن لیول کہیں زیادہ ہے۔ تو اس طرح کی مزید مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔